Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all my dear students. I hope that you all will be fine. As you know that this is your English class, and in the previous lecture we have completed our first chapter, that was the Holy Prophet's Justice. So now moving towards our second chapter, that is unit number 2, The Strange Voyage of Sindbad, from page number 13. The Strange Voyage of Sindbad. Voyage means बहरी सफ़र यानी कि समुद्री सफ़र, और द स्ट्रेंज वॉयेज ऑफ सिंदबाद, सिंदबाद का अजीब बहरी सफ़र, समुद्री सफ़र. In the pre-reading, what the writer is saying, let us see. Sindbad is a fictional sailor. Sindbad एक अफसानवी मल्लाह है, and one of the heroes of the Arabian Nights. और अरेबियन नाइट्स के हीरोज़ में से एक है. फिक्शनल का मतलब होता है अफसानवी. और अब अरेबियन नाइट्स के बारे में हमें क्या बता रहा है कि अ कलेक्शन ऑफ स्टोरीज़, कहानियों का एक ऐसा मजमुआ, एंड रोमांसेस और रोमानवी कहानियों का, रिटन इन अरेबिक, जो कि अरबी ज़ुबान में लिखे गए हैं. द स्टोरीज़ इंक्लूड, इन कहानियों में शामिल हैं, द टेल्स ऑफ अलादीन, अलादीन की कहानियाँ. टेल्स का मतलब हमारे पास कहानियाँ होता है. अगर हमारे पास स्पेलिंग हो TAIL, इसका मतलब हो जाता है धुम, लेकिन TALE, टेल मीन कहानी. द टेल्स ऑफ अलादीन एंड सिंदबाद द सेलर. वो हो रहा है कि अरेबियन नाइट्स हमारे पास कहानियों का एक मजमुआ है, और रोमानवी कहानियों का एक मजमुआ है, जो कि अरबी ज़ुबान में लिखी गई हैं. और इन कहानियों में अलादीन और सिंदबाद, जो कि एक मल्लाह था, उसकी कहानियाँ शामिल हैं. सो अगेन मूविंग टूवर्ड्स आवर लेक्चर. सिंदबाद इज़ अ फिक्शनल सेलर. सिंदबाद एक अफसानवी मल्लाह है, एंड वन ऑफ द हीरोज़ ऑफ द अरेबियन नाइट्स, और अरेबियन नाइट्स के हीरोज़ में से एक है. ड्यूरिंग हिज वॉयेजेस थ्रू आउट द सीज ईस्ट ऑफ अफ्रीका एंड साउथ ऑफ एशिया. In English, you will pronounce that word as Asia, not Asia. उर्दू में एशिया और इंग्लिश में एशिया. So, during his voyages, अपने समुद्री सफ़रों के दौरान, थ्रू आउट द सीज़, अब आगे वो बता रहे हैं कि कहाँ पर उन्होंने अपने समुद्री सफ़र किए. थ्रू आउट द सीज़ ईस्ट ऑफ अफ्रीका एंड साउथ ऑफ एशिया. जनूबी एशिया और मशरकी अफ्रीका के समुद्रों में अपने बहरी सफ़र के दौरान, ही हैज़ फैंटास्टिक एडवेंचर्स, उसने उम्दा महमात की. गोइंग टू द मैजिकल प्लेसेस, वो जादुई मकामात पर गया. मीटिंग मॉन्स्टर्स, मॉन्स्टर्स मीन्स अजीबुल हलकत चीज़ें, देव वगैरह को आप लोग बोल सकते हैं. मीटिंग मॉन्स्टर्स, अजीबुल हलकत चीज़ों से मिला. एंड इनकाउंटरिंग सुपर नेचुरल फिनोमेना, और माफूकुल फितरत मज़ाहिर का मुकाबला किया. इनकाउंटर का मतलब होता है मुकाबला करना. सुपर नेचुरल मीन्स माफूकुल फितरत, एंड फिनोमेना मीन मज़ाहिर. बामुहावरा हमारे पास तर्जुमा हो जाएगा कि जनूबी एशिया और मशरकी अफ्रीका के समुद्रों में अपनी जनूबी एशिया और मशरकी अफ्रीका के समुद्रों में अपने बहरी सफ़र के दौरान उसने उम्दा महमात की, जिनमें वो जादुई मकामात पर गया, अजीबुल हलकत चीज़ों से मिला, और माफूकुल फितरत मज़ाहिर का मुकाबला किया. लुक एट द टाइटल, उन्वान को देखिए, एंड द पिक्चर्स ऑफ द स्टोरी, और कहानी की तस्वीर को देखिए, एंड ट्राई टू प्रेडिक्ट, और अंदाज़ा लगाने की कोशिश कीजिए, व्हाट हैपन्स इन दिस वॉयेज ऑफ सिंदबाद, सिंदबाद के इस बहरी सफ़र में उसके साथ क्या वाक़या पेश आया. सो यू कैन सी दैट इमेज. एंड नाउ मूविंग टुवर्ड्स आवर रीडिंग. I had inherited considerable wealth from my parents. Inherited means विरासत में मिलना, विरसे में मिलना. Considerable means बेतहाशा. I had inherited considerable wealth from my parents. मुझे अपने वालदैन से बेतहाशा दौलत विरासत में मिली. But being young and foolish, लेकिन कम उम्र और बेवकूफ़ होने की वजह से, I wasted it carelessly, मैंने इसे लापरवाही से ज़ाया कर दिया. बामुहावरा हमारे पास तर्जुमा हो जाएगा कि मुझे अपने वालदैन से बेतहाशा दौलत विरासत में मिली, लेकिन कम उम्र और बेवकूफ़ होने की वजह से मैंने उसे लापरवाही से ज़ाया कर दिया. फाइंडिंग दैट रिचेस स्पीडली टेक टू देमसेल्व्स विंग्स. फाइंडिंग का मतलब वैसे हमारे पास होता है तलाश करना, ढूंढना, मिल जाना, लेकिन यहाँ पर हम लोग बोलेंगे कि जब पता चला. फाइंडिंग दैट, जब मुझे पता चला, दैट रिचेस स्पीडली टेक टू देमसेल्व्स विंग्स, कि दौलत को तेज़ी से पर लग जाते हैं. इफ़ मैनेज्ड बैडली, अगर इसका बुरा इस्तेमाल किया जाए, या अगर इसका फजूल में इस्तेमाल किया जाए, इसका ज़िया किया जाए. आई बिगैन टू थिंक, मैंने सोचना शुरू किया.
آف ہاؤ آئی کوڈ میک دا بیسٹ آف وٹ اسٹل ریمین ٹو می, کہ میں اس کا کیسے بہترین استعمال کروں, آف وٹ اسٹل ریمین ٹو می, جو ابھی بھی میرے پاس باقی ہے, یعنی کہ بچی کھچی دولت کا میں اپنا کیسے بہترین استعمال کروں. آئی سولڈ آل مائی ہاؤس ہولڈ گڈز, میں نے اپنی تمام گھریلو اشیاء کو فروخت کر دیا, بیچ دیا, بائی پبلک آکشن, ایک عام نیلامی میں, اینڈ جوائنڈ اے کمپنی آف مرچنٹس, اور ایک تجارتی کمپنی میں شامل ہو گیا. مرچنٹ ہمارے پاس ہوتا ہے تاجر, اور کمپنی آف مرچنٹس تجارتی کمپنی میں شامل ہو گیا. ہو ٹریڈڈ بائی دا سی, جو سمندر کے ذریعے تجارت کرتے تھے. آئی اوبٹینڈ گڈز ایز ور سوٹیبل فار دا پلیسز, میں نے ان مقامات کے لیے موزوں اشیاء خریدیں. آئی اوبٹینڈ گڈز, میں نے خریدیں, حاصل کیں. ایز ور سوٹیبل فار دی پلیسز, جو ان مقامات کے لیے موزوں تھیں. آئی انٹینڈیڈ ٹو وزٹ, جہاں میرا جانے کا ارادہ تھا. انٹینڈ کا مطلب ہمارے پاس ہوتا ہے ارادہ کرنا, قصد کرنا. انٹینڈ از اے ورب, سیکنڈ فارم انٹینڈیڈ, تھرڈ انٹینڈیڈ, فورتھ انٹینڈنگ, اینڈ ففتھ انٹینڈس. سو اینڈ امبارکڈ ان اے گڈ شپ, اور ایک مال بردار جہاز میں شامل ہو گیا. ود ادر مرچنٹس, دوسرے تاجروں کے ہمراہ, دوسرے تاجروں کے ساتھ. بامحاورہ ترجمہ ہو جائے گا, آئی اوبٹینڈ گڈز ایز ور سوٹیبل فار دا پلیسز آئی انٹینڈیڈ ٹو وزٹ, میں نے ان اشیاء کو خریدا جو ان مقامات کے لیے موزوں تھی جہاں میرا جانے کا ارادہ تھا. اینڈ امبارکڈ ان اے گڈ شپ ود ادر مرچنٹس, اور دوسرے تاجروں کے ہمراہ ایک مال بردار جہاز میں شامل ہو گیا. وی وینٹ فرام آئی لینڈ ٹو آئی لینڈ, بیسیکلی ان دیٹ ورڈ وی ول پروناؤنس اٹ ایز آئی لینڈ, ایسے اس میں ہمارے پاس سائلنٹ ہوتا ہے, سو اسے آپ لوگ آئی لینڈ پروناؤنس کریں گے. وی وینٹ فرام آئی لینڈ ٹو آئی لینڈ, ہم جزیروں میں سے ہوتے ہوئے گئے. سو واٹ ول بی دا میننگ آف آئی لینڈ؟ آئی لینڈ از بیسیکلی دیٹ پلیس in a sea which is surrounded by water and only a few piece of a land and only a few piece of a land is وداؤٹ واٹر, یعنی کہ ایسی جگہ جو کہ ہمارے پاس سمندر میں موجود ہو جہاں پہ تھوڑی سی خشکی ہو اور ارد گرد ہمارے پاس اس میں کیا ہو, پانی موجود ہو. سو وہ ہمارے پاس ہوتا ہے آئی لینڈ. وی وینٹ فرام آئی لینڈ ٹو آئی لینڈ, ہم جزیروں میں سے ہوتے ہوئے گئے. آفن میکنگ ایکسلنٹ بارگینز, اور اکثر ہم نے شاندار سودے کیے, شاندار لین دین کیا. انٹل, حتیٰ کہ, ون ڈے, ایک دن. وی لینڈڈ ایٹ اے اسپاٹ, ہم ایک ایسی جگہ اترے. which though covered with fruit trees and springs of excellent water, جو کہ اگرچہ پھلوں کے درختوں اور صاف شفاف چشموں سے ڈکی ہوئی تھی. appeared to possess neither houses nor people, لیکن وہاں پر نہ ہی کوئی انسان اور نہ ہی کوئی آبادی تھی, یعنی کہ کوئی مکانات وغیرہ نہیں تھے, کوئی بھی انسانوں کا نام و نشان نہیں تھا. while my companions wandered here and there, جب میرے ساتھی, companions کا مطلب ہوتا ہے ساتھی, while my companions, جب میرے ساتھی, wander کا مطلب ہوتا ہے گھومنا پھرنا, wandered, گھوم پھر رہے تھے, here and there, ادھر ادھر, gathering flowers and fruits, پھول اور پھل اکٹھے کر رہے تھے. جب میرے دوست ادھر ادھر پھول اور پھل اکٹھا کرنے کے لیے ادھر ادھر گھوم رہے تھے. I sat down in a shady place, میں ایک سایہ دار مقام یا سایہ دار جگہ پر بیٹھ گیا. اینڈ ہیونگ ہرٹلی انجوائڈ دا پروویژنس, اور اپنے ساتھ لائے ہوئے وسائل سے خوب لطف اندوز ہونے لگا یا لطف اٹھایا. آئی ہیڈ براٹ ود می, جو کہ میں اپنے ساتھ لایا تھا. آئی فیل اسلیپ, اور میں گہری نیند سو گیا. بامحاورہ ہو جائے گا کہ جب میرے ساتھی ادھر ادھر پھول اور پھل اکٹھا کرنے کے لیے گھوم رہے تھے تو میں ایک سایہ دار جگہ پر بیٹھ گیا اور اپنے ساتھ لائے ہوئے وسائل سے خوب لطف اٹھایا اور میں سو گیا. آئی فیل اسلیپ, اور میں سو گیا. ہاؤ لانگ آئی سلیپٹ, کتنی دیر تک میں سویا. آئی ڈونٹ نو, آئی ڈو ناٹ نو, میں نہیں جانتا. بٹ وین آئی اوپنڈ مائی آئیز, لیکن جب میں نے اپنی آنکھیں کھولی. اینڈ اسٹارٹیڈ ٹو مائی فیٹ, اور اپنے قدم اٹھائے. آئی پرسیوڈ ود ہارر, ہارر کا مطلب ہوتا ہے خوف اور پرسیو کا مطلب ہوتا ہے خاص باختہ ہونا, ٹھیک ہے. آئی پرسیوڈ ود ہارر, تو میں خوف سے خاص باختہ ہو گیا. دیٹ آئی واز alone, کہ میں اکیلا تھا. اینڈ دیٹ دا شپ واز گون, اور بحری جہاز جا چکا تھا. بامحاورہ ترجمہ ہو جائے گا کہ ہاؤ لانگ آئی سلیپٹ آئی ڈو ناٹ نو, میں کتنی دیر تک سویا میں نہیں جانتا. بٹ وین آئی اوپن مائی آئیز, لیکن جب میں نے اپنی آنکھیں کھولی. اینڈ اسٹارٹیڈ ٹو مائی فیٹ, اور اپنے قدم اٹھائے. آئی پرسیوڈ ود ہارر, تو میں خوف سے خاص باختہ ہو گیا. دیٹ آئی واز alone, کہ میں اکیلا تھا. اینڈ دا شپ واز گون, اور بحری جہاز جا چکا تھا.
I ran here and there in despair. Despair means basically मायूसी. Despair बोलते हैं किस चीज़ को? मायूसी को, hopelessness. I ran here and there in despair. मैं मायूसी में इधर उधर भागा. And found, और मुझे पता चला और मुझे मालूम हुआ that the ship, कि वो बेरी जहाज़ I sailed in, जिसमें मैंने सफ़र किया था, has left the shore, साहिल से जा चुकी थी, रवाना हो चुकी थी. मैं मायूसी में इधर उधर भागा और मुझे पता चला और मुझे मालूम हुआ कि वो बेरी जहाज़ जिसमें मैंने सफ़र किया था वो साहिल से जा चुका था, रवाना हो चुका था. आई टुक करेज, मैंने हिम्मत की, मैंने हौसला किया. करेज का मतलब होता है हिम्मत, हौसला, बहादुरी, ब्रेवरी. आई टुक करेज, मैंने हिम्मत की. एंड लुक्ड फॉर मीन्स ऑफ escape, और एंड लुक्ड फॉर मीन्स ऑफ escape, और वहाँ से जाने का रास्ता तलाश करने लगा. एंड लुक फॉर का मतलब होता है तलाश करना. एंड लुक फॉर मीन्स ऑफ escape, और वहाँ से निकलने का या जाने का रास्ता तलाश करने लगा. आई क्लाइम्ड अ टॉल ट्री, मैं एक ऊंचे दरख्त पर चढ़ा. मैं एक ऊंचे दरख्त पर चढ़ा, बड़े दरख्त पर, यानी कि जो कि हाइट में बहुत ज़्यादा ऊंचा हो, उसके लिए यूज़ कर रहा है. ठीक है. आई क्लाइम्ड अ टॉल ट्री, मैं एक ऊंचे दरख्त पर चढ़ा. एंड लुक्ड टूवर्ड्स द सी, और समुंदर की तरफ देखा. बट फाइंडिंग नथिंग होपफुल देयर, लेकिन मुझे वहाँ कुछ भी पुरुमीद दिखाई ना दिया. मैं एक ऊंचे दरख्त पर चढ़ा और समुंदर की तरफ देखा, लेकिन मुझे कुछ भी पुरुमीद दिखाई ना दिया. आई टर्नड लैंडवर्ड, मैं साहिल की जानिब रवाना हुआ. एंड माई क्यूरियासिटी वॉज एक्साइटेड, और मेरा तजस्सुस बढ़ गया, या मेरे तजस्सुस को बढ़ा दिया. क्यूरियासिटी का मतलब बेसिकली हमारे पास होता है तजस्सुस, यानी कि डिज़ायर टू नो एंड अंडरस्टैंड एनीथिंग. सो आई टर्न लैंडवर्ड, मैं साहिल की जानब बढ़ा. एंड माई क्यूरियासिटी वॉज एक्साइटेड बाई अ ह्यूज डेजलिंग वाइट ऑब्जेक्ट, और एक बड़ी चमकदार सफ़ेद चीज़ ने मेरे तजस्सुस को बढ़ा दिया. मैं साहिल की जानिब रवाना हुआ, बढ़ा, और एक बड़ी सफ़ेद चमकदार चीज़ ने मेरे तजस्सुस को बढ़ा दिया. सो फार ऑफ दैट आई कुड नॉट मेक आउट व्हाट इट माई बी. सो फार ऑफ, वैसे फार ऑफ का मतलब होता है दूर. यहाँ पर हम लोग कर लेंगे कि सो फार ऑफ, जिसके बारे में मैं अंदाज़ा ना लगा सका. दैट आई कुड नॉट मेक आउट, कि मैं अंदाज़ा ना लगा सका. व्हाट इट माइट बी, कि ये क्या चीज़ है. सो आई थिंक तो दैट्स इनफ, और I think that's enough. So now moving towards our today's words synonyms, those words which are little bit difficult. So the first word was fictional. Fictional का मतलब हमारे पास होता है, इंग्लिश मीनिंग हो जाता है ऑफ द इमेजिनेशन, और उर्दू में हम लोग इसे अफसानवी बोल सकते हैं. ठीक है, फिक्शनल, अफसानवी, ऑफ द इमेजिनेशन. नेक्स्ट वर्ड इज फैंटास्टिक. फैंटास्टिक का मतलब होता है मार्वेलस या वंडरफुल, उम्दा. ठीक है, शानदार, ये आप लोग इसके सेंस में कर सकते हैं. नेक्स्ट वर्ड इज इनहेरिट. इनहेरिट मीन्स टेक बाय बर्थ, यानी कि विरासत. कोई ऐसी दौलत या कोई ऐसी चीज़ जो कि आपको विरसे में मिले, अपने वालदेन से आपको ख़रीदनी ना पड़े, वी विल कॉल इट एज इनहेरिट. ठीक है. सो नेक्स्ट वर्ड इज ऑक्शन. ऑक्शन का मतलब हमारे पास सिनोनिम हो जाएगा पब्लिक सेल, वेयर आइटम्स आर सोल्ड टू द हाईएस्ट बिडर. बिडर का मतलब हमारे पास होता है बोली लगाने वाला, और उर्दू में हमारे पास ऑक्शन का मतलब हो जाएगा नीलामी. सो यानी कि कोई चीज़ आपने फ़रोख्त करनी है, तो उसके लिए आम आवाम में से कुछ लोग जमा होंगे और हर कोई उसकी बोली लगाएगा कि मैं इसे 1000, 2000, 5000 में ख़रीदूँगा, और फिर आप उसे उस बंदे को फ़रोख्त करेंगे जो कि उसकी सबसे ज़्यादा कीमत लगाएगा. सो ऑक्शन मीन्स पब्लिक सेल वेयर आइटम्स आर सोल्ड टू द हाईएस्ट बिडर. नेक्स्ट वर्ड इज़ इंटेंड. इंटेंड का मतलब होता है हैव इन माइंड और एम, यानी कि इरादा करना. नेक्स्ट वर्ड इज एम्बार्क. एम्बार्क का मतलब होता है एंगेज. एंगेज मीन्स शामिल होना. एम्बार्क, एंगेज, शामिल होना. नेक्स्ट वर्ड इज स्पॉट. स्पॉट का मतलब है अ प्लेस, अ पेक, ज़मीन का छोटा सा टुकड़ा या दाग. अब वैसे अगर स्पॉट का मतलब आप लोग देखें तो हमारे पास होता है अ पेक, यानी कि दाग या दब्बा. लेकिन चूंकि यहाँ पर हमारे पास आ रहा है इस चैप्टर में इस हवाले से कि हम एक ऐसी छोटी सी जगह पर रुक गए जहाँ पर हमने खाना वगैरह खाया, तो उस सेंस में हमारे पास स्पॉट का मतलब हो रहा है अ प्लेस, एक ज़मीन का छोटा सा टुकड़ा. नेक्स्ट वर्ड इज़ परसीव. परसीव मीन्स बिकम अवेयर ऑफ, ख्वास बाख्ता हो जाना. परसीव, बिकम अवेयर ऑफ, ख्वास बाख्ता.
نیکسٹ ورڈ از ڈیسپیئر. ڈیسپیئر مینس ہوپلیسنیس یعنی کہ مایوسی. ڈیسپیئر, ہوپلیسنیس, مایوسی. نیکسٹ ورڈ از کریج. کریج مینس بریوری, ہمت, بہادری, حوصلہ. نیکسٹ ورڈ از کیوریاسٹی. کیوریاسٹی مینس ڈیزائر ٹو نو اینڈ انڈرسٹینڈ اینی تھنگ. نئے اس کا اردو معنی ہمارے پاس ہو جائے گا تجسس. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ ورڈ از ڈیزلنگ. ڈیزلنگ مینس برائٹ, چمکدار, روشن. So these are the few words which you can see. And now these were the difficult words whose synonyms and Urdu meanings I have written, as you can see. And now moving towards our today's main points, or today's topic's main points. The first point was which you have to keep in mind, and we will revise these points in the next lecture also. So the first point is Sindbad was very rich person. Sindbad was very rich person, یعنی کہ اسے اپنے والدین سے بہت زیادہ بے تحاشا دولت وراثت میں ملی تھی, اس وجہ سے سندباد ایک امیر شخص تھا, امیر آدمی تھا. نیکسٹ ورڈ, ہی فولشلی اور کیئرلیسلی ویسٹڈ آل ہز ویلتھ. اس نے بے وقوفی سے, اس نے لاپرواہی سے اپنی ساری دولت ضائع کر دی. تھرڈ پوائنٹ از ہی سولڈ ہز ہاؤس ہولڈ آئٹمس بائی پبلک آکشن. اس نے اپنی تمام گھریلو اشیاء کو ایک عام نیلامی میں فروخت کر دیا تھا. نیکسٹ پوائنٹ, فورتھ ون از ہی جوائنڈ اے کمپنی آف مرچنٹس. وہ ان چیزوں کو فروخت کرنے کے بعد وہ کیا ہوا, ایک تاجروں کی جو کمپنی ہوتی ہے تجارتی لین دین کے لیے, اس کمپنی میں لوگوں کے ساتھ شامل ہوگا. ففتھ پوائنٹ از دے وینٹ ٹو این آئی لینڈ. اب جس وقت وہ اس میں شامل ہو گئے تو اس کے بعد وہ کیا ہوئے, مختلف جزیروں پر گئے. تو دے وینٹ ٹو این آئی لینڈ, وہ ایک جزیرے پر گئے. سکس پوائنٹ از ہز کمپینینز لیفٹ ہم آن این آئی لینڈ, کہ اس کے ساتھیوں نے اسے اس جزیرے پر تنہا اکیلا چھوڑ دیا, یا وہ چھوڑ کر چلے گئے بھول کر. نیکسٹ پوائنٹ از ہی لکڈ فار مینز آف اسکیپ. وہ وہاں سے بھاگنے کے لیے, یا وہاں سے فرار ہونے کے لیے, یا وہاں سے نکلنے کے لیے مختلف راستے تلاش کرنے لگا. اینڈ دا لاسٹ پوائنٹ از ہی سا اے ہیوج ڈیزلنگ وائٹ آبجیکٹ. اس نے ایک بڑا چمکدار سفید چیز دیکھی یا آبجیکٹ دیکھا. سو دیز آر دا فیو مین پوائنٹس آف ٹوڈیز ہول ٹاپک. اگر آپ ان پوائنٹس کو بیسیکلی اپنے مائنڈ میں رکھ لیں تو آپ سارا ٹاپک آج کا جو ہم نے پڑھا ہے اس کو آپ کے مائنڈ میں کلیئر ہو جائے گا کہ اسٹوری کس طرف جا رہی ہے اور آج ہم نے کیا پڑھا. ناؤ اگین آئی ایم فوکسنگ آن دیز ورڈز synonyms. These words, synonyms and Urdu meanings are your homework. You can pause that video and write these synonyms, English meanings. Synonyms are English meanings and Urdu meanings on your rough copy, and then you will have to capture a picture and send it to me. If you are still having any sort of problem, you can ask me in below there in comments. Thanks and have a nice day.